अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड लिए आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान हाज़िर खिदमत है। हमारी आज की एपिसोड ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए डेडिकेटेड है, जिनसे मुताल्लिक वज़ीर आज़म ने ऐलान किया है कि उनको वोट देने का जो हक़ है उसको फ़ौरी तौर पर इम्प्लीमेंट किया जाएगा, कानून साजी करवाई जाएगी। इस सिलसिले में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की 1970 की दिहाई की एक डिमांड है जो पूरी होने जा रही है। याद रहे, हुकूमत कहती है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की तादाद 80 लाख से 90 लाख है, लेकिन 20 से 30 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानी ऐसे भी हैं जो कि पाकिस्तान से गए, उनके वालिदैन गए और बाद में बच्चे जो पैदा हुए उन्होंने पाकिस्तानी वीज़ा, पाकिस्तानी पासपोर्ट नहीं लिया। उनको हुकूमत काउंट ही नहीं कर पाती और हुकूमत के पास ऐसा कोई मैकेनिज़्म ही नहीं है कि तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को काउंट किया जा सके। अब इन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जो वोट का हक़ मिलने जा रहा है, ये पाकिस्तानी तारीख़ में बहुत अहम किरदार इसलिए होगा कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ हैं, यानी कि हलके हैं, अगर हर हलके में भी एक 5-7 हज़ार वोट ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का हुआ तो उनको ख़रीदा नहीं जा सकेगा। वो लोग, उनकी अक्सरियत जो है वो मेरिट पर वोट डालेगी, वो उन लोगों को वोट डालेगी जो मुल्क के लिए अच्छा है, जिसने परफॉर्मेंस अच्छी दी है। बदमाशों को, लुच्चों को, उठाई गिरों को वोट नहीं मिला करेगा। अब इन पाकिस्तानियों के पास पैसा भी बहुत है और शऊर भी अल्लाह ताला ने बहुत दे दिया। वहाँ जाके जो पैसा बहुत है उससे मुतालिक वज़ीर आज़म ने ये कहा है कि इन पाकिस्तानियों के जो असासाजात हैं वो पाकिस्तान की कुल GDP जो है, जो तकरीबन 300 अरब डॉलर्स है, उसके बराबर है। जबकि मेरी तहकीक ये कहती है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो असासाजात हैं, जो मुख्तलिफ इनके पास इन्वेस्टमेंट्स हैं, पैसा है, जो एसेट्स हैं इनके पास, वो तकरीबन 500 अरब डॉलर से ज़ायद हैं, यानी हमारी मईशत से 2 गुना ज़्यादा। अब हमने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को अगर लाना है तो सबसे पहले उनको इज़्ज़त देनी होगी। उनको इज़्ज़त, एहतराम फ्रॉम एम्बेसी से लेकर एयरपोर्ट और उसके बाद मुल्क में, फिर उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है, जो कि अभी तक ये हुकूमत करने में नाकाम रही है। इसके बावजूद कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हर साल पाकिस्तान में तकरीबन 23-24 अरब डॉलर्स भिजवाते हैं। इन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इन 2 कामों की आप श्योरिटी दे दें, ये आपके ये पैसे डबल करने को भी तैयार है। लेकिन आप कुछ करके दिखाएं, यानी हुकूमत कुछ करके तो दिखाए, अपने सफारत खानों को फ़ाल करके दिखाए, उसके बाद अपने एयरपोर्ट्स पे से करप्शन ख़त्म करके दिखाए। उसके बाद जब ये पाकिस्तान आते हैं तो इनकी ज़मीनों पे जो कब्ज़े होते हैं उनको किसी तरीके से रोक दें मुकम्मल तौर पर, इनको अदालतों में जल्दी इंसाफ दिलवाए, इनसे जो हर सरकारी महकमा रिश्वत मांगता है वो काम बंद करे, तो ये लोग पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी करेंगे। अब पाकिस्तान के अंदर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जो वोटिंग है उसका पहला एक पायलट प्रोजेक्ट हुआ था सन 2018 के इलेक्शंस में। 35 कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के अंदर वोट रजिस्टर करने का कहा गया और इंटरनेट के ज़रिए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को रजिस्टर किया गया, जिसमें 7400 पाकिस्तानी रजिस्टर हुए। उनमें से 6200 ने अपना हक़ के राय दही इस्तेमाल किया, यानी कि 84% पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ रजिस्टर्ड थे उन्होंने अपना वोट दिया। ऑल्दो ये वोट उस हल्के के ऊपर असरअंदाज नहीं हुआ, ये पहले फैसला हो चुका था, लेकिन एक पायलट प्रोजेक्ट था। लेकिन इसमें 2 अहम मसले हैं समझने के हैं। पहला मसला तो ये है कि अगर आप कंप्यूटर के ज़रिए, लैपटॉप के ज़रिए वोट डालेंगे, उसमें ख़दशा ये रहता है कि कोई बंदा आपसे इन्फ्लुएंस होकर, कोई बंदा 2 नंबरी से आपसे वोट डलवा सकता है। और दूसरा ये है कि इसके अंदर प्लेजरिज्म का ख़दशा बहुत ज़्यादा होता है। इस सिलसिले में एक काम वो किया जा सकता है जो कि अमेरिका में कामयाब तजर्बा हुआ। इस दफ़ा अमेरिका के अंदर तकरीबन 10 करोड़ वोट बैलेट के ज़रिए, पोस्टल बैलेट के ज़रिए एडवांस भिजवा दिए गए थे। तो इन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को ये हो किया जा सकता है कि वोट पाकिस्तान में डलने से 1 माह पहले हर इतवार को या हर जुमे को उस मुल्क की मुनासबत से इनके लिए पोलिंग बूथ उस मुल्क में, उस शहर के अंदर मुख्तस कर दिए जाएँ, जहाँ ये जाकर हुकाम के सामने एक बड़े प्लेजेंट इन्वायरमेंट के अंदर अपना वोट कास्ट कर सकें। क्योंकि इंटरनेट के लिए ज़रिए वोट डालने के ऊपर बहुत सारी जमातों को डाउट्स हैं और एक्सपर्ट्स को भी डाउट्स हैं कि उसको बड़े तरीके से हैक किया जा सकता है, उसके अंदर कुछ ना कुछ मैनिपुलेशन की जा सकती है। तो इसको फ़िलहाल आप 4-5 साल, जब तक पाकिस्तान में वो टेक्नोलॉजी अच्छी नहीं आती, इनको बढ़ाया जा सकता है। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी, जिसको पाकिस्तानी डायस्पोरा भी कहा जाता है, वो दुनिया का 6ठा बड़ा डायस्पोरा है और ये बहुत इन्फ्लुएंशियल है अमेरिका के अंदर, बरतानिया के अंदर। इसका जो बड़ा हिस्सा है वो रहता है मिडल ईस्ट के अंदर, यानी कि जो गल्फ़ के ममालिक हैं उनमें 40 से 50 लाख पाकिस्तानी बसता है
اور وہ چونکہ کوئی نیشنلٹی ہولڈر نہیں ہے اس لیے اس کے سارے پیسے بھی پاکستان آتے ہیں اور وہ خود بھی ہر سال 2 سال بعد پاکستان کا چکر لگاتا رہتا ہے۔ اگر ووٹنگ پیٹرن دیکھیں گزشتہ الیکشن میں سب سے زیادہ UAE میں جو پاکستانی مقیم ہیں انہوں نے ووٹ ڈالے تھرو آن لائن، اس کے بعد نمبر آتا تھا سعودی عربیہ کا، پھر UK، کینیڈا اور آخر میں USA 5ویں نمبر پہ آ رہا تھا۔ اس ترتیب سے ان لوگوں نے ووٹ ڈالے، اور اگر دیکھا جائے تو سب سے زیادہ کس حلقے میں ووٹ ڈالے تو وہ تھا نیشنل اسمبلی کا حلقہ نمبر 243، جہاں سے عالمگیر خان صاحب منتخب ہوئے PTI کے۔ یہ وہی عالمگیر صاحب ہیں جنہوں نے فکس سیٹ کے بینر تلے اپنا کام شروع کیا اور اسی سے شہرت پائی۔ ایک اور اہم کام جو حکومت اوورسیز پاکستانیوں سے لے سکتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ دنیا کے 177 سے زائد ممالک میں مقیم ہے۔ یہ وہاں کے سسٹم کا حصہ ہیں، وہاں رہتے ہیں، پڑھتے ہیں، سیکھتے ہیں، ترقی کرتے ہیں اور ایک خاص مقام پاتے ہیں۔ ان کے ذریعے آپ ان کو انگیج کر کے اپنے ملک کے نظام کو بہتر کر سکتے ہیں۔ آپ ان پاکستانیوں کو ایک اچھے انوائرمنٹ میں واپس لا کر ان سے سیکھ سکتے ہیں کہ شہر کے اندر صفائی کس طرح کروانی ہے۔ آپ یہ جان سکتے ہیں کہ سیوریج کا نظام بہتر کیسے کرنا ہے۔ آپ انہی سے سیکھ سکتے ہیں کہ ملک کے اندر صحت کے شعبے کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، کون کون سے لکوناز ہیں، کن کو فل کیا، کیونکہ دنیا کے ہر ملک نے جب بھی ترقی کی تو پاکستان جیسے حالات میں سے ترقی کی، بلکہ ہم سے بھی برے حالات میں سے ترقی کی۔ یاد رہے کہ جرمنی 1952 میں پاکستان سے قرضہ لیا تھا جرمنی نے، اس کے بعد ویسٹ جرمنی نے، اور آج جرمنی دنیا کا ایک تگڑا ملک بن چکا ہے۔ تو اسی طرح دنیا نے انہی مسائل سے نکل کر ان کے آپشنز نکال کر اس کے سلوشنز نکال کر ترقی کی ہے۔ اب کرنے کا کام یہ ہے کہ ہم دنیا کے دیگر اقوام کی طرف دیکھنے کے بجائے اپنے اوورسیز پاکستانیوں کو عزت، احترام اور پروٹیکشن دینے کے بعد ان سے سیکھیں کہ جو کام انہوں نے کیا وہ پاکستان میں اس کو امپلیمنٹ کریں۔ جو ہمارے مستقل ناظرین ہیں ان کو یاد ہوگا کہ ہم نے ایک ویڈیو کی تھی جس میں بتایا تھا کہ پاکستان نے اپنا دل میں ڈلنے والا سٹنٹ بنا لیا ہے، تو وہ سٹنٹ بھی ایک اوورسیز پاکستانی نے UK سے واپس آ کر بنایا ہے، کیونکہ انہوں نے ڈاکٹر مرتبہ صاحب نے UK کے اندر ایک سٹنٹ بنایا تھا جو صرف 3 پاؤنڈ کا بنا تھا۔ تو وہاں انہوں نے فیصلہ کیا کہ اگر یہ UK میں 3 پاؤنڈ کا بن رہا ہے تو میرے ملک میں اس سے زیادہ ضرورت ہے۔ انہوں نے یہاں آ کر محنت کی اور تقریباً 10 سال کی محنت کے بعد وہ پہلا سٹنٹ بنانے میں کامیاب ہوئے، اور اس کے بعد پھر 2-3 سال کے بعد مزید اس کی اپروولز لیتے لیتے ٹرائلز کرتے کرتے تو گزشتہ ماہ ان کو باقاعدہ اجازت ملی اور اپنی پروڈکشن میں جا چکے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ 1-2 ضمنی اچھی خبریں یہ ہیں کہ حکومت اب سینٹ کے جو الیکشنز ہیں ان کو خفیہ بیلٹنگ کی بجائے ہاتھ کھڑے کر کے ووٹ دینے کے اوپر شفٹ کرنا چاہتی ہے تاکہ رشوت کا بازار بند ہو سکے۔ یاد رہے کہ بہت سارے سینیٹرز منتخب ہونے کے لیے 25 کروڑ روپے تک خرچ کرتے ہیں۔ جی ہاں، 25 کروڑ روپیہ ایک سینیٹر کی سیٹ کی ریٹ ہوتا ہے۔ آپ رشوتیں دیتے ہیں مختلف MPs کو، دیگر لوگوں کو، تو یہ کام اس سے بند ہو جائے گا۔ جس جماعت کے پاس جتنے نیشنل اسمبلی میں، قومی اسمبلی میں سیٹس ہوں گی اسی حساب سے اس کو اتنے سینیٹرز مل جائیں گے، رشوت کا یہ بازار بند ہو جائے گا۔ اور تیسری بات یہ کہ حکومت کوشش کر رہی ہے کہ پاکستان کے اندر بھی اب ووٹنگ کا جو پیٹرن ہے وہ الیکٹرانک ہونا چاہیے، تو یہ بہت اچھا ہے۔ بہت جلد ووٹ ڈل جایا کریں گے، اس کے بعد ان کی کاؤنٹنگ بھی بہت جلد ہو جایا کرے گی۔ تو یہ 2-2 3-3 دن جو لوگوں کا خون سوکھا رہتا ہے، لڑائیاں جھگڑے ہوتی ہیں پولنگ بوتھ کے باہر اندر پریزائڈنگ آفیسر کے دفتر میں، وہ تمام کے تمام رک جائیں گے۔ یہ تو تھی آج کی خوشخبریاں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔